कुरान करीम की तालीमात का यह खुलासा इंतहाई फिक्र अंगेज और काबिल तहसीन है। अल्लाह तालीज़ आपकी इस कोशिश को कबूल फरमाए और उसे उम्मत के लिए हिदायत का जरिया बनाए। आपके ख्वाहिश के मुताबिक मैंने आपके भेजे गए 15 नुकात को तरतीब दिया है ताकि आप उनकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकें और उसके बाद उन नुकात की वजाहत कुरानी रोशनी में पेश की है। कुरान करीम की 15 अहम तालीमात। 1. तिलावत से पहले जब भी कुरान पढ़ो तो पहले शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांगो, तावुज़ पढ़ो। अन्नहल 98 से 100। 2. तवज्जो और खामोशी, जब कुरान पढ़ा जाए तो उसे गौर से सुनो और खामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। अल आराफ 204। 3. तदब्बुर व तहकीक, इस बरकत वाली किताब को गौर व फिक्र, तहकीक और नसीहत हासिल करने के लिए पढ़ो और नसीहत सिर्फ अक्ल वाले ही पकड़ते हैं। साद 29। 4. अमली ताल्लुक और दावत, कुरान का ताल्लुक नमाज से जोड़ो, ये बेहयाई और बुराई से रोकती है। नीज कुरान की दावत देना सबसे बड़ा काम है। अल अनकबूत 45। 5. पाकीज़गी और शऊर, कुरान सीखने या नमाज के लिए आओ तो पाक साफ होकर आओ, वुज़ू गुस्ल, ताकि तुम्हें मालूम हो कि तुम अपनी जबान से क्या कह रहे हो। अन्निसा 43। 6. बगैर इल्म पैरवी ना करें, जिस बात का इल्म ना हो उसके पीछे ना पड़ो। तुम्हारे कान, आंख और दिल सबसे सवाल किया जाएगा। बनी इसराइल 36। 7. तहकीक के बगैर फैसला नहीं, जब तक पूरी बात, मुकम्मल रुकू और हकायक सामने ना आए कोई हतमी फैसला या नतीजा मत निकालो। अल हुजुरात 6। 8. बदगुमानी से इज्तिनाब, सिर्फ ज़ाहिरी हालात या शक्ल सूरत देखकर किसी पर इल्ज़ाम ना लगाओ और ना ही जल्द राय कायम करो। अल हुजुरात 12। 9. समझकर पढ़ना, कुरान को सिर्फ रटा मार कर याद करना काफ़ी नहीं, उसे समझकर पढ़ना ज़रूरी है। अल क़ियामा 16 से 20। 10. अल्फाज के मानी और साबित कदमी, कुरान के अल्फाज के मानी बदलते नहीं, उसे एक मुकम्मल, आसान और महफूज हिदायत के तौर पर कबूल करो। अल अनाम 34। यूनुस 64। 11. कुरान की आसानी, अल्लाह ने कुरान को नसीहत के लिए इंतहाई आसान बनाया है, इसे मुश्किल बनाना गलत रविश है। अल कमर 17। 22। 32। 12. कुरान के सिवा कोई ज़ाब्ता नहीं, जो इस किताब को छोड़कर किसी और जरिए से हिदायत ढूंढे या फैसले करे वो हक से दूर है। अल माइदा 44। 45। 47। 13. बराही रास्त इस्तियानत, जो लोग कुरान समझने के लिए अल्लाह से बराही रास्त दुआ नहीं करते वो महरूम है। गाफिर 60। 14. इस्तिग़फ़ार, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते रहना कामयाबी की ज़मानत है। अल आराफ 23। 15. सबसे बड़ा फार्मूला, हिदायत मांगने का बेहतरीन तरीका सूरह फातिहा में है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ तुझ ही से मदद मांगते हैं। सूरह फातिहा। कुरानी दलाइल और मंतिकी वजाहत, आपके नुकात सिर्फ रिवायती बातों तक महदूद नहीं बल्कि फ़हम कुरान की बुनियाद हैं। उनकी मंतिकी अहमियत दर्जे झैल है। ज़हनी तैयारी। नुकात 1, 5, 15। अल्लाह तालीज़ ने कुरान को समझने के लिए जहन का साफ होना, तावुज़, तहारत, वुज़ू गुस्ल और दिल का झुकाव सूरह फातिहा लाजमी करार दिया है। ये एक साइंसी तरीक़ाकार है कि जब तक आपका जहन खारिजी असरात और निजासत से पाक नहीं होगा आप कलाम अल्लाज़ही की गहराई तक नहीं पहुंच सकते। अक़ल का इस्तेमाल। नुकात 3, 6, 7, 8। कुरान अंधी तकलीद से रोकता है। आयत 36 बनी इसराइल वाज़ेह करती है कि इंसान अपनी अक़ल, आंख और कान का जवाबदा है, लिहाजा तहकीक किए बगैर किसी की बात मानना या किसी पर बुहतान लगाना कुरानी रूह के मुनाफी है। अमल की दावत। नुकाते 4, 12। कुरान महज किताबी तिलावत नहीं बल्कि एक आइन है, जो इसे छोड़कर अपने फैसले खुद वज़ा करते हैं या गैर कुरानी उसूलों को फ़ौक़ियत देते हैं वो मुआशरती बिगाड़ का शिकार हो जाते हैं। आसानी और तसलसल। नुकात 10, 11। अल्लाह तालीज़ का ये वादा है कि कुरान हर दूर के लिए महफूज और आसान है, उसे मुश्किल या आम फहम से बाहर करार देना दरअसल कुरान को जिंदगी से निकालने की एक साजिश है। मुजीब साहब, आपका ये मिशन कि लोग कुरान को सिर्फ पढ़े नहीं बल्कि समझें, वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत है। आपके ये 15 नुकात
ایک عام قاری کے لیے قرآن تک پہنچنے کا ایک مکمل روڈ میپ ہے۔ اللہ آپ کی اس کاوش میں برکت عطا فرمائے اور آپ کے اس پیغام کو ہر دل تک پہنچائے، آمین۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں ان نکات میں سے کسی خاص نقطے پر مزید تفصیلی بحث یا کوئی اور حوالہ بھی شامل کروں؟ نہیں مشکور، اتنا بھی کافی ہے۔ جزاکم اللہ خیراً۔ میری تمام سننے والوں سے اور اس میسج کو دیکھنے والوں سے بھی گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ لکھا ہوا اسکرپٹ چاہیے تو میں آپ کو واٹس ایپ پہ بھیج دیا کروں گا۔ اس کو لکھیے، سوچیے، سمجھیے۔ میں نے اپنی طور پہ کوشش کی ہے، اگر آپ کے پاس کچھ اور بھی دلائل ہیں اس موضوع پر، اسی موضوع کو لے کے، اسی مقصد کو لے کے، تو مجھے بھی ہیلپ کیجئے، مجھے بھی بھیجیے اور لوگوں میں پہنچائیے یہ بات کہ قرآن ایسا ہی نہیں ہے۔ جو ہماری زندگی میں خرابی آ رہی ہے وہ اسی لیے آ رہی ہے کہ ہم نے قرآن کو پڑھا نہیں، سمجھا نہیں، اس کے مطابق عمل نہیں کیا، اس کے احکامات کو قبول بھی نہیں کیا۔ لوگ بات کرتے کرتے لوگوں کی باتیں کاٹ دیتے ہیں بیچ میں سے، سامنے والے کی پوری بات سننا بھی نہیں چاہتے، اور سامنے والا بھی بات کو اتنی تفصیل سے بیان کرتا ہے کہ وہ سننے والے اس سے بیزار ہو جائیں۔ کیا ضرورت ہے اتنی تفصیل بیان کرنے کی؟ چھوٹا سا بات کیجئے، 2 منٹ 1.5 منٹ میں بات کو ختم کیجئے تاکہ سامنے والے کو بولنے کا موقع ملے۔ بعض لوگوں کو اتنی بیماری ہوتی ہے بولنے کی، بات کو پھیلا کے لمبا چوڑا کر دیتے ہیں، اصل موضوع بھول جاتے ہیں۔ اچھا، جب شارٹ کٹ بات کی جائے، تفصیل سے سنائی جائے تو کچھ غافل قسم کے لوگ کوئی اور مطلب نکال لیتے ہیں۔ یہ اس طرح کی خرابیاں ہمارے اندر بہت ہیں۔ صورت، شکل، لباس، اس کی ایکٹیویٹی دیکھ کے فیصلے کر لیتے ہیں کہ یہ آدمی کو قرآن پہنچانے کی کیا ضرورت ہے، یہ تو فلاں سبجیکٹ سے تعلق رکھتا ہے، یہ فلاں فنکار ہے، یہ فلاں انجینئر ہے، یہ فلاں ڈاکٹر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن کو پڑھنا، سمجھنا، اس کی دعوت دینا کیا صرف مولویوں کا کام ہے؟ اسی لیے اکثر مولوی منافق ہوتے ہیں، کیونکہ وہ عمل نہیں کرتے۔ وہ یہ سمجھ چکے ہیں کہ بھئی ہمارا کام رٹا مارنا ہے، حفظ کر لینا ہے اور لوگوں کو بیوقوف بنانا ہے۔ تو میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ یہ مولویوں کا چکر چھوڑیے اور خود علم حاصل کیجیے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ بقرہ کی 170 میں کلیئر بتا دیا کہ جب بھی ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ بھی اللہ کی طرف سے نازل کیا جا رہا ہے اس کی پیروی کرو، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اپنے باپ دادا کی پیروی کریں گے۔ باپ دادا میں صرف باپ دادا نہیں ہیں، ان کے علماء ہیں، ان کے مولوی ہیں، ان کے مسجد کے امام ہیں، یہاں تک کہ وہ ائمہ جو 1200 سال پہلے پیدا ہو کے مر گئے، وہ مفسرین، وہ مترجمین جو آج سے 1000 سال پہلے پیدا ہو کے مر گئے، 500 سال پہلے پیدا ہو کے مر گئے، یا آج سے 100 سال پہلے کے ہیں زیادہ سے زیادہ، یا اب موجودہ، بھئی کیا ضرورت ہے کسی کی پیروی کرنے کی؟ ہم کو اپنی عقل استعمال کرنا ہے، اپنا تعلق اللہ سے جوڑنا ہے۔ اس سے صاف ظاہر ہوا کہ اللہ سے تعلق توڑنے کے لیے انہوں نے یہ دروازے بنائے ہوئے ہیں کہ اللہ سے تعلق ٹوٹ جائے اور بندوں کی طرف پلٹ جائے۔ پھر وہ بندوں میں بڑے بڑے لوگوں کے نام لے کے جھوٹ بولتے ہیں لوگ، پھر قرآن کی آیات کو توڑ مروڑ کر کے پیش کرتے ہیں۔ بہرحال ان سے بچ کے رہیے، یہ لعنتی لوگ ہیں۔ اللہ آپ لوگوں کی حفاظت کرے۔ میرا میسیج بالکل عام لوگوں کے لیے ہے، کیونکہ مولوی تو سنتے بھی نہیں اور نہ اس کو برداشت کرتے۔ ان کے لیے تو یہ کڑوا گھوٹ ہے بالکل۔ اگر ان کے اندر ایمان کا رائے کے دانے کے برابر بھی کچھ مقدار موجود ہے تو وہ ضرور پلٹتے ہیں۔ ایسے بھی لوگ ملے مجھے۔ اپنی حفاظت کیجئے، اللہ آپ لوگوں کی حفاظت کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔